अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाजरीन। आज की ये कहानी एक ऐसे उस्ताद की है जो एक पूरे गांव का सहारा था। आखिर वो सड़कों पर खाक छानने पर क्यों मजबूर हुआ? उसकी जवां बेटी ने कुएं में छलांग लगाकर अपनी जान क्यों दी? और क्या एक कामयाब शागिर्द अपने उस्ताद की खोई हुई साख और सुकून वापस लौटा पाएगा? दिल थाम कर सुनिए ये लर्जा खेज और सबक आमोज दास्तान जो आपकी रूह को झंझोड़ कर रख देगी। जिंदगी की दौड़ में मगन मैं अपने दफ्तर से घर की तरफ रवाना था कि अचानक सड़क के किनारे एक ऐसे मंजर ने मेरी गाड़ी के ब्रेक लगवा दिए जिसने मेरी रूह तक को झंझोड़ कर रख दिया। सामने एक शख्स खड़ा था जिसके बाल बिखरे हुए, पांव नंगे, लिबास चीथड़ों में तब्दील हो चुका था और चेहरे पर गर्दो गुबार की तहें जमी थी। लेकिन उन मैले कुचैले खदोखाल के पीछे मैंने अपने मोहसन को पहचान लिया। ये मेरे बचपन के उस्ताद मास्टर नज़ीर अहमद साहब थे। मेरा नाम शहरयार है और मेरा ताल्लुक एक दूर अफ्तादा पसमानदा गांव से है। वहाँ का दस्तूर कुछ ऐसा था कि लड़के 8वीं या 10वीं के बाद बाप के साथ खेतों में हल चलाते या माल मवेशी संभालते और लड़कियों की कम उम्री में शादियां कर दी जाती। मगर मुझे बचपन ही से किताबों से इश्क था। मेरे इस शौक को परवान चढ़ाने वाले वाहिद शख्स मास्टर नज़ीर साहब थे जो हमारे गांव के इकलौते प्राइमरी स्कूल में पढ़ाते थे। मास्टर नज़ीर साहब सिर्फ एक उस्ताद नहीं बल्कि पूरे गांव के बच्चों के लिए एक शफीक बाप की मानिंद थे। वो सुबह 8 से 2 बजे तक स्कूल में होते और रियाजी से लेकर उर्दू तक तमाम मज़ामीन खुद ही पढ़ाते। उनके पढ़ाने का अंदाज ऐसा था कि मुश्किल से मुश्किल सबक भी जहन नशीन हो जाता। जब मैंने मैट्रिक के बाद शहर जाने की जिद की तो गांव में तूफान खड़ा हो गया। मगर मास्टर साहब ने मेरे वालिद को समझाया कि नूर खान, इस बच्चे के माथे पर इल्म का नूर है, उसे शहर भेजो, ये तुम्हारा नाम रोशन करेगा। उनकी कही हुई बात पत्थर पर लकीर साबित हुई और मैं शहर आकर आला तालीम हासिल करने में कामयाब हो गई। वक्त पर लगाकर उठ गया। मैं यूनिवर्सिटी से फारग हुआ, एक मल्टीनेशनल कंपनी में अच्छी मुलाजमत मिल गई, शादी हुई और मैंने अपने वालदैन को भी शहर बुला लिया। जिंदगी की मसरूफियात ने यादों की धुंध में गांव के उन गली कूचों को पीछे छोड़ दिया था। कभी कभार ईद पर गांव जाना होता तो खबर मिलती कि मास्टर साहब अब रिटायर्ड हो चुके हैं और अपनी इकलौती बेटी के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं। उस शाम मैं अपने दोस्त फैसल के साथ गाड़ी में घर जा रहा था कि सड़क के एक मोड़ पर मेरी नज़र उस फकीर शख्स पर पड़ी। मैंने तड़प कर गाड़ी रोकी और बाहर निकला। फैसल हैरान था कि शहरयार क्या हुआ, उस गंदे शख्स के पास क्यों जा रहे हो? मैंने उसकी बात का कोई जवाब न दिया और लपक कर उनके करीब गया। उनके हाथों में लर्जिश थी और आंखों में वो चमक गैब थी जो कभी इल्म बांटते वक्त हुआ करती थी। मैंने नम आंखों के साथ उनके बोसीदा हाथों को थामा और अकीदत से चूम लिया। फैसल ये देखकर दंग रह गया कि एक सूट बूट वाला अफसर एक भिखारी नुमा शख्स के हाथ चूम रहा है। मैं उन्हें सहारा देकर गाड़ी की पिछली सीट पर बिठा लाया। फैसल हड़बड़ाने लगा कि यार गाड़ी गंदी हो जाएगी, देखो कितनी बदबू आ रही है। मेरे हलक में आंसुओं का गोला फंसा हुआ था। मैंने बस इतना कहा कि फैसल, ये बदबू नहीं, ये हमारे माशरे के ज़मीर की सड़ांध है जो अपने मौसनों को इस हाल तक पहुंचा देता है। घर पहुंचकर मैंने खुद उनके कपड़े उतारे, उन्हें गुस्ल दिया और अपने बेहतरीन जोड़ों में से एक जोड़ा उन्हें पहनाया। जब वो नहा धोकर साफ सुथरे हुए तो उनके नौरानी चेहरे पर छाई उदासी मजीद गहरी महसूस होने लगी। मैंने अपनी अहलिया से कहकर उनके लिए गर्म खाना लगवाया। वो ऐसे भूखों की तरह खा रहे थे जैसे बरसों से कुछ न मिला हो। मैंने उनके सर पर हाथ रखा और फैसल को मुखातब करके कहा कि तुम पूछना चाहते थे ना कि ये कौन है? ये वो शख्स हैं जिन्होंने मुझे लफ्ज़ों की पहचान दी, लेकिन उनकी इस हालत की वजह वो जुल्म है जो उनकी शराफत के साथ खेला गया। मास्टर नज़ीर साहब की एक ही बेटी थी, ज़ैनब। वो उनकी ज़िंदगी का कुल सरमाया थी। मास्टर साहब की अहलिया के इंतकाल के बाद ज़ैनब ही उनकी कुल कायनात थी। ज़ैनब न सिर्फ शक्ल सूरत में बेमिसाल थी बल्कि अपने वालिद की तरह निहायत बाहया और तालीम याफ्ता भी थी। वो दूसरे गांव के कॉलेज में पढ़ने जाती थी, बुरके में मलबूस। वो लड़की जब रास्ते से गुजरती तो हर कोई जान जाता कि ये मास्टर साहब की बेटी है। हमारे गांव का एक पासर वडेरा चौधरी गजनफर था।
جس کا بیٹا وقاص ایک بگڑا ہوا اور آوارہ نوجوان تھا۔ وقاص کی نظر زینب پر پڑ گئی۔ وہ روزانہ اسے راستے میں روکتا، فکرے کستا، لیکن زینب نے ہمیشہ اسے نظر انداز کیا۔ ایک دن وقاص نے حد پار کر دی اور سرعام زینب کا دوپٹہ کھینچنے کی کوشش کی۔ زینب روتی ہوئی گھر آئی اور اپنے والد کو سب بتا دیا۔ ماسٹر صاحب ایک شریف آدمی تھے۔ وہ لڑنے کی بجائے انصاف کے لیے چودھری کی حویلی پہنچ گئے، جہاں پنچایت لگی ہوئی تھی۔ حویلی میں 50 لوگوں کے سامنے زینب نے ہمت دکھائی اور وقاص کی کرتوتیں بیان کی۔ چودھری غضنفر نے اپنی جھوٹی ساکھ بچانے کے لیے سب کے سامنے وقاص کو تھپڑ مارا اور اس سے معافی منگوائی۔ پنچایت نے چودھری کے اس انصاف کی بہت واہ واہ کی، لیکن پس پردہ وقاص کے دل میں انتقام کی آگ بھڑک اٹھی تھی۔ اس کی انا کو ٹھیس پہنچی تھی کہ ایک معمولی ماسٹر کی بیٹی نے اسے سب کے سامنے ذلیل کروایا۔ کچھ دن بعد ایک کالی رات کو جب پورا گاؤں گہری نیند سو رہا تھا، وقاص اپنے 3-4 مسلح ساتھیوں کے ساتھ ماسٹر صاحب کے گھر میں گھس آیا۔ ماسٹر صاحب نے اپنی بیٹی کو بچانے کے لیے جان کی بازی لگا دی۔ وہ بوڑھے نحیف جسم کے ساتھ ان درندوں کے سامنے دیوار بن گئے، مگر وہ 4 تھے اور یہ اکیلے۔ انہوں نے ماسٹر صاحب کو مار مار کر ادموہا کر دیا اور صحن میں پھینک دیا۔ زینب نے جان بچانے کے لیے پچھلے دروازے سے دوڑ لگا دی۔ آدھی رات کا وقت تھا۔ زینب ننگے پاؤں بغیر چادر کے سنسان گلیوں میں بھاگ رہی تھی۔ اس کے پیچھے وقاص اور اس کے کرندے شکاری کتوں کی طرح لگے ہوئے تھے۔ زینب بھاگتے بھاگتے گاؤں کے وسط میں موجود اس پرانے کنویں تک پہنچ گئی، جس کا دہانہ بہت چوڑا تھا۔ جب اس نے دیکھا کہ درندے اس کے بالکل قریب پہنچ گئے ہیں اور اب اس کی عزت اور جان بچانے کا کوئی رستہ نہیں، تو اس باحیا لڑکی نے ذلت کی زندگی پر موت کو ترجیح دی اور کنویں میں چھلانگ لگا دی۔ اگلے دن جب زینب کی لاش کنویں سے نکالی گئی تو پورا گاؤں سکتے میں تھا۔ ماسٹر نذیر صاحب، جنہوں نے اپنی بیٹی کو پھولوں کی طرح پالا تھا، اس صدمے کو برداشت نہ کر سکے۔ اس دن کے بعد سے وہ خاموش ہو گئے، نہ کسی سے بات کرتے، نہ کچھ کھاتے پیتے۔ وہ ہوش و حواس سے بیگانہ ہو کر گلیوں میں خاک چھاننے لگے۔ چودھری غضنفر نے اپنی طاقت کے زور پر کیس دبا دیا اور ماسٹر صاحب کو پاگل قرار دے کر گاؤں سے نکلوا دیا۔ فیصل اور میرے گھر والے یہ داستان سن کر زاروں قطار رو رہے تھے۔ ماسٹر صاحب کھانا کھا کر میرے بستر پر گہری نیند سو چکے تھے۔ شاید مہینوں بعد انہیں چھت اور سکون نصیب ہوا تھا۔ میں نے ان کے پاؤں کی طرف بیٹھ کر سوچا کہ یہ کیسا معاشرہ ہے جہاں علم بانٹنے والا در در کی ٹھوکریں کھاتا ہے اور ظلم کرنے والے محلات میں سکون کی نیند سوتے ہیں۔ دوستو، میں نے اس دن فیصلہ کیا کہ میں اپنے محسن کو اب کہیں نہیں جانے دوں گا۔ یہ میرے گھر میں رہیں گے اور ان کی خدمت میرا فرض ہے۔ اس واقعے نے مجھے 2 بڑے سبق دیے۔ ایک یہ کہ ہم اپنے اس سزا کے اس وقت تک مقروض رہتے ہیں جب تک ہماری رگوں میں خون دوڑ رہا ہے، اور دوسرا یہ کہ ٹیکنالوجی اور ترقی کے اس دور میں بھی اگر ہمارا ضمیر مردہ ہے اور ہم اپنے ارد گرد ہونے والے ظلم پر خاموش ہیں تو ہم انسان کہلانے کے حقدار نہیں ہیں۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ جب بھی اپنے کسی محسن یا پریشان حال سفید پوش کو دیکھیں تو اپنی انا کی چادر اتار کر ان کا ہاتھ تھام لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا تھوڑا سا وقت اور ہمدردی کسی لٹی ہوئی بستی کو دوبارہ آباد کر دے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ سبق آموز واقعہ پسند آیا ہو تو اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور اپنے اساتذہ کی قدر کرنا سیکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگلی کہانی تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیروں خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔